मैं कुन्तु जालतु, आई हैड नॉट मेड, मैं एक मर्द या एक औरत ने नहीं बनाया था। मैं कुन्ना जालना, वी हैड नॉट मेड, हम सब मर्दों या औरतों ने नहीं बनाया था। अब ये सीगा जो मैंने आखिर में बोला ये है मुतकल्लिम का। मैं कुन्तु जालतु बोला जाएगा वाहिद के लिए जब मुतकल्लिम सिंगल होगा। मैं कुन्ना जालना ये बोला जाएगा जब मुतकल्लिम हमारे पास दो होंगे या दो से ज्यादा होंगे। अस्सलाम वालेकुम, इंग्लिश अरबिक चैनल पर खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। इस लेसन में हम कंजुगेशंस यानी कि गर्दानों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हमने इस लेसन में पास्ट परफेक्ट का नेगेटिव और एक्टिव वॉइस डिस्कस करना है, यानी कि फेल माजी मुकम्मल का मनफी मारूफ हिस्सा हम इंशाल्लाह इस लेसन में देखेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप इसको अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना करें। शुरू करते हैं लेसन बिना किसी देर के। हमने ये पढ़ना है पास्ट परफेक्ट का नेगेटिव और एक्टिव वॉइस। ठीक है, पास्ट परफेक्ट यानी कि फेल माजी मुकम्मल, उसका मनफी और मारूफ हिस्सा हमने इस वीडियो में देखना है। अब मनफी और मारूफ दो चीजें इसके अंदर आ रही हैं। मारूफ कौन सा होता है? जिसमें हमें काम के करने वाले का पता होता है, एक्शन परफॉर्म हुआ, हमें मालूम है कि किस बंदे ने, किस औरत ने ये काम सर अंजाम दिया है, ये होता है मारूफ। लेकिन अब चूंकि नेगेटिव है तो नेगेटिव की पहचान के लिए इसमें लफ्ज ऐड हो जाएगा मा। ठीक है, और जो काना लफ्ज है ये पहचान करेगा फेल माजी मुकम्मल की, यानी कि फेल माजी बाइद की, दूर की। तो मा काना जिस भी फेल से, जिस भी वर्ब से पहले लगा होगा अरबी के लफ्ज के साथ, वो पहचान होगी पास्ट परफेक्ट की, नेगेटिव और एक्टिव वॉइस की। अब ये इसका हो गया ओवरव्यू। अब देखते हैं इसका मतलब। मा कान फ़अला, इसका मतलब है ही हैड नॉट डन, उसने नहीं किया था या वो कर नहीं चुका था। ठीक है, उसने नहीं किया था या वो कर नहीं चुका था, ये है इसका मतलब। अब देखते हैं हम इसकी गर्दान। ठीक है, अब ये सारी इसकी गर्दान पड़ी है आपके सामने, इसको बारी बारी हम देखते हैं। मा कान फ़अला, मा काना फ़अला, मा कानू फ़अलू, मा कानत फ़अलत, मा कानता फ़अलता, मा कुन्न फ़अलना, मा कुन्त फ़अलत, मा कुन्तुमा फ़अलतुमा, मा कुन्तुम फ़अलतुम, मा कुन्ति फ़अलति, मा कुन्तुमा फ़अलतुमा, मा कुन्तुन्न फ़अलतुन्न, मा कुन्तु फ़अलतु, मा कुन्ना फ़अलना। अब ये है इसकी गर्दान। मुझे इस सब को बारी बारी बताने की ज़रूरत नहीं है कि आपने ये जुमला किस सब्जेक्ट के लिए वो हाजिर है या गायब है, जमा है या वाहिद है, आपने कहाँ पर यूज़ करना है, क्योंकि इसको पहले भी बहुत बार एक्सप्लेन मैं कर चुका हूँ। अब इसके सिर्फ मतलब देखते हैं और फिर आगे बढ़ जाएंगे। मैं कान फ़अला, ही हैड नॉट डन, उस एक मर्द ने नहीं किया था। मैं काना फ़अला, दे बोथ हैड नॉट डन, उन दोनों मर्दों ने नहीं किया था। मैं कैनू फ़अलू, दे ऑल हैड नॉट डन, उन सब मर्दों ने नहीं किया था। मैं कानत फ़अलत, शी हैड नॉट डन, उस एक औरत ने नहीं किया था। मैं कानता फ़अलता, दे बोथ हैड नॉट डन, उन दोनों औरतों ने नहीं किया था। मैं कुन्ना फ़अलना, दे ऑल हैड नॉट डन, उन सब औरतों ने नहीं किया था। मैं कुन्ता फ़अलता, यू हैड नॉट डन, तू एक मर्द ने नहीं किया था। मैं कुन्तुमा फ़अलतुमा, यू बोथ हैड नॉट डन, तुम दोनों मर्दों ने नहीं किया था। मैं कुन्तुम फ़अलतुम, यू ऑल हैड नॉट डन, तुम सब मर्दों ने नहीं किया था। मैं कुन्ति फ़अलति, यू हैड नॉट डन, तू एक औरत ने नहीं किया था। मैं कुन्तुमा फ़अलतुमा, यू बोथ हैड नॉट डन, तुम सब औरतों ने नहीं किया था। मैं कुन्तुन्ना फ़अलतुन्ना, यू ऑल हैड नॉट डन, तुम सब औरतों ने नहीं किया था। मैं कुन्तु फ़अलतु, आई हैड नॉट डन, मैं एक मर्द या एक औरत ने नहीं किया था। मैं कुन्ना फ़अलना, वी हैड नॉट डन, हम सब मर्दों या औरतों ने नहीं किया था। अब ये इसकी मुकम्मल गर्दान है और तमाम के मीनिंग्स भी मैंने आपको बता दिए हैं। इसका रफ सा आइडिया, जो पहला कॉलम है इसमें हमारा जो सब्जेक्ट है वो वाहिद है, और जो सेकंड कॉलम है इसमें हमारा सब्जेक्ट डुअल है, यानी कि दो है, मैक्सिमम दो। और जो थर्ड कॉलम है इसमें हमारा सब्जेक्ट तीन या तीन से ज़्यादा है, यानी कि जमा की बात करेंगे। फर्स्ट रो में हमारा सब्जेक्ट मेल है
اور ایبسینٹ ہے. سیکنڈ رو میں ہمارا سبجیکٹ فیمیل ہے اور وہ بھی ایبسینٹ ہے. تھرڈ رو میں ہمارا سبجیکٹ میل ہے لیکن پریزنٹ ہے. فورتھ رو میں ہمارا سبجیکٹ فیمیل ہے لیکن وہ بھی پریزنٹ ہے. ٹھیک ہے، اب چلتے ہیں ہم اپنے نئے لفظ کی طرف. نئے لفظ ہے ہمارے پاس کتبہ. باقی ساری ترتیب سیم رہے گی. جہاں جہاں ہم نے لفظ فعل لکھا پچھلی گردان میں وہاں وہاں ہم نے لفظ کتبہ لکھ دینا ہے. ما کان کتبہ، ہی ہیڈ ناٹ ریٹن، اس نے نہیں لکھا تھا یا وہ نہیں لکھ چکا تھا، یا وہ لکھ نہیں چکا تھا، یا پھر اس نے نہیں لکھا تھا. اب دیکھتے ہیں ہم اس کی گردان. ما كان كتب، ما كان كتب، ما كانوا كتبوا، ما كانت كتبت، ما كانتا كتبتا، ما كن كتبنا، ما كنت كتبت، ما كنتما كتبتما، ما كنتم كتبتم، ما كنت كتبت، ما كنتما كتبتما، ما كنتن كتبتن، ما كنت كتبت، ما كنا كتبنا. اب یہ اس کی مکمل گردان ہے. باری باری دیکھتے ہیں ان تمام کے میننگز. ما كان كتب، he had not written، اس ایک مرد نے نہیں لکھا تھا. ما كان كتب، they both had not written، ان دونوں مردوں نے نہیں لکھا تھا. ما كانوا كتبوا، they all had not done، ان سب مردوں نے نہیں لکھا تھا. آپ خود دیکھ لیجیے یہاں پر ہمارا سبجیکٹ یعنی کہ فائل ایک ہے، یہاں پر دو ہیں، اور یہاں پر سب لکھا ہوا ہے. سب سے مراد تین یا تین سے زیادہ. ما كانت كتبت، she had not written، اس ایک عورت نے نہیں لکھا تھا. ما كانتا كتبتا، they both had not written، ان دونوں عورتوں نے نہیں لکھا تھا. ما كنا كتبنا، they all had not written، ان سب عورتوں نے نہیں لکھا تھا. ما كنت كتبت، you had not written، تو ایک مرد نے نہیں لکھا تھا. ما كنتما كتبتما، you both had not written، تم دونوں مردوں نے نہیں لکھا تھا. ما كنتم كتبتم، you all had not written، تم سب مردوں نے نہیں لکھا تھا. ما كنت كتبت، you had not written، تو ایک عورت نے نہیں لکھا تھا. ما كنتما كتبتما، you both had not written، تم سب عورتوں نے نہیں لکھا تھا. ما كنتن كتبتن، you all had not written، تم سب عورتوں نے نہیں لکھا تھا. ما كنت كتبت، I had not written، میں ایک مرد یا ایک عورت نے نہیں لکھا تھا. ما كنا كتبنا، we had not written، ہم سب مردوں یا عورتوں نے نہیں لکھا تھا. اب یہ گردان پڑھی ہی ہم نے لفظ کتبہ کو لے کر. اب چلتے ہیں ہم اپنے تیسرے اور آخری لفظ کی طرف. یہ ہے لفظ جعل، اس کا مطلب ہوتا ہے بنایا. ٹھیک ہے، ما کان جعل، he had not made، اس نے نہیں بنایا تھا یا وہ بنا نہیں چکا تھا. اس کی گردان ہمارے پاس ہے ما کان جعل، ما کان جعل، ما كانوا جعلوا، ما كانت جعلت، ما كانتا جعلتا، ما كنا جعلنا، ما كنت جعلت، ما كنتما جعلتما، ما كنتم جعلتم، ما كنت جعلت، ما كنتما جعلتما، ما كنتن جعلتن، ما كنت جعلت، ما كنا جعلنا. اب دیکھتے ہیں ہم اس کے بھی میننگز. ما كان جعل، he had not made، اس ایک مرد نے نہیں بنایا تھا. ما كانت جعلت، she had not made، اس ایک عورت نے نہیں بنایا تھا. ما كنت جعلت، you had not made، تو ایک مرد نے نہیں بنایا تھا. ما كنت جعلت، you had not made، تو ایک عورت نے نہیں بنایا تھا. اب چلتے ہیں ہم دوسرے کالم کی طرف. ما كان جعل، they both had not made، ان دونوں مردوں نے نہیں بنایا تھا. ما كانتا جعلتا، they both had not made، ان دونوں عورتوں نے نہیں بنایا تھا. ما كنتما جعلتما، you both had not made، تم دونوں مردوں نے نہیں بنایا تھا. ما كنتما جعلتما، you both had not made، تم سب عورتوں نے نہیں بنایا تھا، تم دونوں عورتوں نے نہیں بنایا تھا. ما كانوا جعلوا، they all had not made، ان سب مردوں نے نہیں بنایا تھا.
ما كنا جعلنا they all had not made उन सब عورتوں نے نہیں بنایا تھا. ما كنتم جعلتم you all had not made تم سب مردوں نے نہیں بنایا تھا. ما كنتن جعلتن you all had not made تم سب عورتوں نے نہیں بنایا تھا. اب آخر میں رہ گئے متکلم کے صیغے. یہ متکلم واحد کا ما كنت جعلت I had not made میں ایک مرد یا ایک عورت نے نہیں بنایا تھا. ما كنا جعلنا we had not made ہم سب مردوں یا عورتوں نے نہیں بنایا تھا. اب یہ صیغہ جو میں نے آخر میں بولا یہ ہے متکلم کا. ما كنت جعلت بولا جائے گا واحد کے لیے جب متکلم سنگل ہوگا. ما كنا جعلنا یہ بولا جائے گا جب متکلم ہمارے پاس دو ہوں گے یا دو سے زیادہ ہوں گے. اب چلتے ہیں آپ کی پریکٹس کے لیے. میں نے آپ پہ 3 الفاظ لکھے ہوئے ہیں. ما كان سأل ما كان بعث ما كان قتل. اب آپ نے بنانی ہے ان کی گردانیں اور گردانیں بنا کر اپنے جوابات ہمیں واٹس ایپ نمبر پر سینڈ کر دیجیے گا. واٹس ایپ نمبر آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کامنٹ کیجیے گا اور ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے گا. آپ سے ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.